With the name of Allah Almighty, the man who was a hospital, Jerome K. Jerome फेमस ह्यूमरिस्ट है, मज़ाह निगार है, मज़ाहिया लेसन लिखता है। इस लेसन में बताता है कि एक बार मुझे महसूस हुआ कि मुझे हे फीवर है। हे फीवर एक बुखार का नाम है। मुझे हे फीवर है और ये इसकी इंक्वायरी करने के लिए, इसको डिटेल में स्टडी करने के लिए राइटर एक लाइब्रेरी में चला जाता है, म्यूज़ियम की लाइब्रेरी में। वहाँ जाकर वो जब बुखार वाली या डिजीज़ के ऊपर लिखी हुई बुक को पढ़ना शुरू करता है, अल्फ़ाबेटिकली आ बा खा डा उसके ज़रिए से पढ़ना शुरू करता है, जो बीमारियों के नाम होते हैं, बीमारियों के नाम पढ़ता है, उनकी अलामात पढ़ता है, उनकी वजूहात पढ़ता है। तो राइटर पूरी बुक पढ़ डालता है। उसको महसूस होता है कि हर बीमारी उसे लाहक है। जिस बीमारी के बारे में पढ़ता है उसे लगता है ये बीमारी मुझे लाहक है। ऐसा होता है साइकोलॉजिकली। मैं 10th में था तो मैं क्लिनिक में जाकर बैठा तो वहाँ पर लिखा हुआ था एंग्जाइटी, और एंग्जाइटी की अलामात लिखी हुई थी। और 10th क्लास में मुझे ये महसूस होने लगा मुझे सारी ये अलामात मुझे भी मेरे अंदर भी ये सारी चीज़ें हैं। तो ऐसा होता है। राइटर ने सिर्फ एक बीमारी थी जो राइटर को लाहक नहीं थी, वो थी औरतों की घुटनों की बीमारी। तो राइटर को बड़ी बेइज्जती महसूस हुई कि है ये बीमारी मुझे क्यों नहीं लाहक। और आखिरकार वो आया तो था बब्बर शेर की तरह म्यूज़ियम के अंदर लाइब्रेरी में, लेकिन वो जा ऐसे रहा था जैसे बिल्कुल बीमारियों से चूर चूर कोई लागर पेशेंट होता है। और वो महसूस करता है, वो कहता है कि यार मैं तो अपनी ज़ात में मुकम्मल एक हॉस्पिटल हूँ। ये जो मेडिकल के स्टूडेंट्स हैं इनको किसी भी हॉस्पिटल में जाने की ज़रूरत नहीं है। ये मेरे गिर्द ठहर कर बस तवाफ़ करें तो ये मेडिकल की डिग्री इनको मिल जाएगी। तो ये मजाक करता है। और फिर उसके बाद कहता है कि मैं अपने डॉक्टर के पास गया। जब डॉक्टर के पास गया तो उसने मुझे चेक किया और बड़ी बुज़दिली का मुजाहरा किया। उसने एक छोटी सी हथौड़ी उठाकर मेरे दिल पर ठोक ठोक लगाई और फिर उसने मेरे सर को पकड़कर दोनों हाथों से और उसको एक टक्कर मारी। टक्कर मारने के बाद उसने एक नुस्खा लिखा और वो कहा कि इस पर अमल करो। मैं वो प्रिस्क्रिप्शन, वो नुस्खा लेकर मैं मेडिकल स्टोर पर गया, केमिस्ट के पास। तो उसने कहा मैं आपकी मदद नहीं कर सकता क्योंकि मेरे पास कोऑपरेटिव स्टोर और होटल इकट्ठे नहीं हैं। जब वो गौर से उस प्रिस्क्रिप्शन को पढ़ता है तो उसमें लिखा होता है 1 पाउंड डेली गोश्त खाना है, 6 घंटे के बाद 1 पाउंड गोश्त खाना है, 10 मील रोज़ाना वॉक करनी है और 11 बजे सीधा बेड पर सो जाना है और अपने जहन में, दिमाग में वो चीज़ें नहीं लानी जिनके बारे में तुम्हें इन्फॉर्मेशन नहीं है। अपने जहन को फजूल चीज़ों से स्टफ़ नहीं करना, भरना नहीं है। देयर आर ओनली 4 क्वेश्चंस। फर्स्ट क्वेश्चन, व्हाट वाज द डिजीज़ द राइटर डिस्कवर्ड ही डिडंट हैव। वो कौन सी बीमारी थी जो राइटर ने डिस्कवर की थी कि उसे नहीं है? कौन सी थी? हाउसमेड नी थी, औरतों की घुटनों वाली बीमारी। 2013 में वाज द राइटर प्लीज्ड टू फाइंड दैट, क्या राइटर खुश हुआ था ये पाकर ही डिड नॉट हैव हाउसमेड नी, कि उसे हाउसमेड नी की बीमारी नहीं है। क्या इस बात पर खुश हुआ था? नहीं। उसे बेइज्जती महसूस हुई थी कि हर बीमारी मेरे अंदर है तो ये भी होनी चाहिए थी। The only disease the writer had not got was housemaid's knee. वह बीमारी जो इसको लाहक नहीं थी वो थी औरतों की घुटनों वाली बीमारी। ज़ाहिर बात है ये मर्द था तो औरतों वाली बीमारी से नहीं होनी थी। He felt to be dishonored. वो उसे बड़ी बेइज्जती महसूस हुई for not having it, ये बीमारी ना होने पर। Question 2. Describe the writer's visit to the chemist. राइटर ने मेडिकल स्टोर पर जो विजिट किया है वो बयान करें। पहले इसे केमिस्ट कहते थे कि केमिकल रिएक्शन से जो टैबलेट बनाकर बैठा होता है। द राइटर वेंट टू द केमिस्ट। राइटर केमिस्ट के पास गया एंड गेव हिम द प्रिस्क्रिप्शन, और उसने नुस्खा, प्रिस्क्रिप्शन, पेज बढ़ा दिया उसके सामने। द मैन रेड इट। आदमी ने, केमिस्ट ने इसे पढ़ा and said that he did not have these things,
اور کہا کہ اس کے پاس یہ چیزیں نہیں ہیں. He can help him if he had a cooperative store. ہاں میں تمہاری مدد کر سکتا تھا اگر میرے پاس کوآپریٹو اسٹور ہوتا. کوآپریٹو اسٹور وہ ہوتا ہے جس کے اندر میڈیکل اسٹور بھی ہوتا ہے, ہوٹل بھی ہوتا ہے, ضروریات کی چیزیں بھی ہوتی ہیں, ساری چیزیں اکٹھے ہوتی ہیں. اینڈ اے فیملی ہوٹل کمبائنڈ, اور فیملی ہوٹل بھی اگر میرے پاس ساتھ ہوتا. آپ الرحیم اسٹور پر جائیں, ایچ کریم بشک پر جائیں تو اس کے اندر بیف بھی ہوتا ہے, میڈیکل اسٹور بھی ہوتا ہے, اس میں ہر چیز ہے. لیکن یہ تو گیا تھا صرف میڈیکل اسٹور پر. وہ کہتا ہے میں آپ کی مدد کر سکتا تھا اگر میرا کوآپریٹو اسٹور ہوتا, میٹرو جیسا ہر چیز جس میں اویلیبل ہے ایسا اسٹور ہوتا, ساتھ فیملی ہوٹل بھی میرا اپنا ہوتا, تو پھر میں آپ کی مدد کر سکتا تھا. Why did, question 3, why did the writer go to the British Museum? رائٹر برٹش میوزیم میں کیوں گیا تھا؟ میوزیم کے اندر لائبریری بھی تھی نا. 12, about which disease did the writer want to know? کون سی بیماری رائٹر جاننا چاہتا تھا؟ when he went to the British Museum, جب برٹش میوزیم میں گیا وہ کون سی بیماری کے بارے میں انفارمیشن ڈیٹیل اکٹھی کرنا چاہتا تھا؟ 11, which disease did the writer doubt to suffer? کون سی وہ ڈیزیز تھی, بیماری تھی جس پر رائٹر کو ڈاؤٹ تھا, شک تھا کہ یہ مجھے ہے اور میں اس کی ڈیٹیل میوزیم میں رکھی بک کے اندر تلاش کروں. From when he went to the British Museum, اس وقت جب وہ برٹش میوزیم میں گیا. 2014. The writer went to the British Museum to study the cure of hay fever. آنسر ہے رائٹر برٹش میوزیم میں گیا تھا یہ پڑھنے کے لیے کہ ہے فیور کا کیا علاج ہے. کیور, علاج. He doubted, اسے شک پڑ گیا, that he was suffering from this disease, اسے شک پڑا تھا کہ شاید اسے ہے فیور لاحق ہے, اسے یہ بخار لاحق ہے. اس کی کھوج میں وہ برٹش میوزیم گیا تھا. Question 4, what was the prescription given to him by the doctor? 2004. کیا نسخہ لکھ کر دیا تھا ڈاکٹر نے اس جروم کے جروم کو؟ لکھا ہوا تھا 1 LB. LB کا مطلب پاؤنڈ. پاؤنڈ جو ہوتا ہے تقریباً 1.5 پاؤ سے زیادہ ہوتا ہے, آدھا کلو جتنا ہوتا ہے. 1 پاؤنڈ بیف سٹیک, گائے کا گوشت تقریباً 1 پاؤنڈ ایوری 6 hours, ہر 6 گھنٹے کے بعد کھانا ہے. 10 miles walk every morning, روزانہ 10 مائلز آپ نے واک کرنی ہے. جب آپ کو پریشانی ہو تو آپ واک کریں, لمبی ساری تو پریشانی ویسے ختم ہو جاتی ہے, انسان چور چور ہو کر گھر واپس آ جاتا ہے. بیڈ ایٹ 11 sharp ایوری نائٹ, اور روزانہ شام کو 11 بجے بستر پر. اگر رات کو دیر سے سوئیں گے صحت خراب ہوگی, اگر رات کو جلدی سوئیں گے تو نیچرل پروسیس ہے, سورج ڈوبتا ہے تو اس کے ساتھ ہی آپ بھی اندھیرے میں چلے جائیں, سو جائیں, سورج کے ساتھ پھر اٹھ جائیں تو یہ صحت کے لیے اچھا ہے, کیونکہ اس اندھیرے میں آپ کے پورے جسم میں ایک روشنی داخل ہوتی ہے, انرجی داخل ہوتی ہے جو شمال سے جنوب میں چلتی ہے, پاؤں سے داخل ہوتی ہے اور آپ کے جسم میں جا کر ساری امینڈمنٹ کرتی ہے. جو سارا دن سیل ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوتے ہیں وہ ٹھیک ہونا شروع ہو جاتے ہیں. سارا دن ہم کام کرتے ہیں نا, تو ہمارے جو سیلز ہیں, مسلز ہیں, یہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوتے ہیں, اسی لیے ہمیں تھکاوٹ محسوس ہوتی ہے. جب آپ جلدی سو جاتے ہیں تو پھر یہ انرجی داخل ہوتی ہے جو شمال سے جنوب چلتی ہے. اسی لیے کہتے ہیں جب آپ سوئیں شمال کی طرف پاؤں کر کے سوئیں, تاکہ انرجی آپ کے اندر انٹر ہو اور آپ کے اندر ساری کی ساری ٹوٹ پھوٹ ٹھیک ہو جائے. جو لوگ رات کو نہیں سوتے صحیح تو پھر ان کا ڈائجسٹو سسٹم خراب ہوتا ہے, پریشانی ان کو ہوتی ہے, تھکاوٹ ہوتی ہے, وہ نیچر کے اگینسٹ جا رہے ہوتے ہیں. اینڈ ڈونٹ اسٹف یور ہیڈ ود تھنگس, اور اپنے ذہن کو ان چیزوں سے مت بھرو یو ڈونٹ انڈرسٹینڈ, جن چیزوں کو تم سمجھتے نہیں ہو. جس کا کام اسی کو ساجے. اوکے, لیکن میں اس فارمولے پر یقین نہیں رکھتا. میں کہتا ہوں انسان کو سب سے بہترین جو ڈاکٹر میسر ہے وہ اپنا خود ہے. انسان اپنا خود بہترین ڈاکٹر ہے.
اور جب بھی کوئی بیماری لاحق ہو بس یوٹیوب پر جائیں، گوگل میں جائیں، اپنی پرابلم لکھیں اور اس کی ایکسرسائزز اور نیچرل اس کے فروٹس ہیں وہ آپ لیں اور زندگی بہترین نہ سکیں.